दोस्तों, एक पल रुकिए और जरा सोचिए, क्या यह मुमकिन है कि हर वक्त हमारे सर के ठीक ऊपर एक पूरा शहर घूम रहा हो? एक ऐसा शहर जहां लोग आम जिंदगी गुजारते हैं, खाते पीते हैं, दिन रात काम करते हैं, लेकिन हैरानकुन बात यह है कि वो ना कभी गिरता है, ना थकता है और ना ही रुकता है। ये कोई साइंस फिक्शन कहानी नहीं, कोई दीवाने का ख्वाब नहीं, ये जिंदा हकीकत है। और इसका नाम है इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन या ISS। अब सवाल यह है कि जमीन के गिर्द 27,000 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से चक्कर लगाने के बावजूद ये नीचे क्यों नहीं गिरता? क्या ये किसी जादू से चल रहा है, या खला की गहराइयों में कुछ ऐसे राज छुपे हैं जिन्हें हम अभी तक पूरी तरह समझ नहीं पाए? जिस लम्हे आप ये वीडियो देख रहे हैं, इसी पल फुटबॉल के 16 मैदानों जितना बड़ा ये देव हेकल खलाई स्टेशन ISS हमारे सैयारे जमीन के गिर्द नाकाबिले यकीन रफ्तार से, बिल्कुल खामोशी से गर्दिश कर रहा है। सोचें, ये हर 90 मिनट में जमीन का एक पूरा चक्कर मुकम्मल कर लेता है। यानी खला नवर्द हर दिन 16 बार तुलुए आफ्ताब और 16 बार गुरूब आफ्ताब देखते हैं। लेकिन इतना भारी स्टेशन हमारी जमीन की जबरदस्त कशिश सिकल से कैसे बचा रहता है, और पिछली 2 दहाइयों से यह आसमान में यूं ही मुअल्लक कैसे है? आइए आज की इस वीडियो में हम स्पेस स्टेशन के पीछे छुपे साइंस के हैरत अंगेज कमाल को बेनकाब करेंगे। हम जब भी कोई चीज हवा में उछालते हैं वो नीचे जरूर गिरती है। आखिर क्यों? सीधा सा जवाब है, जमीन की कशिश सिकल उसे अपनी तरफ खींच लेती है। तो फिर ISS को क्या खास बनाता है जो 27,000 किलोमीटर फी घंटा की बर्क रफ्तारी से सफर करता है, फिर भी गिरता नहीं? आखिर क्यों? तो दोस्तों, सच ये है कि वो लगातार गिर रहा है, लेकिन गिरते हुए भी कभी नीचे नहीं आता। जी हां, आपने बिल्कुल सही सुना। इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन एक मुसलसल गिरने के अमल में है, मगर इसकी रफ्तार इतनी ज्यादा है कि जैसे ही वो गिरता है तो जमीन के गोल होने की वजह से वो इसकी सतह को मिस कर जाता है और आगे बढ़ जाता है। इसे यूं समझिए जैसे कोई शख्स पहाड़ी से ऐसी रफ्तार से छलांग लगाए कि जमीन उसे छू ही ना पाए। बस खला की वसतों में हमारा स्पेस स्टेशन हर लम्हा वही कर रहा है। यही है इसका मदारी जादू जो उसे कशिश सिखल के बावजूद आसमान में मुअल्लक रखता है। एक और बड़ा और दिलचस्प सवाल, ISS का ईंधन कभी खत्म क्यों नहीं होता? हमारे कार, बाइक या जहाज सब कुछ चलने के लिए पेट्रोल या डीजल चाहिए, तो यह स्पेस स्टेशन जो सालों से जमीन के चक्कर काट रहा है, इसकी टंकी कौन भरता है? या ये बगैर ईंधन के ही चलता है? जवाब है बिल्कुल, ये बगैर ईंधन के चलता है। लेकिन ये कोई मोजिज़ा नहीं, ये है शमसी तवानाई का हैरत अंगेज कमाल। ISS को इस तरह डिजाइन किया गया है कि इसके बड़े बड़े सोलर पैनल्स सूरज की रोशनी को परों की तरह जज़ब करते हैं और उसे बिजली में बदल देते हैं, और यही बिजली इसके तमाम कंप्यूटर्स, सिस्टम्स और खला नॉर्दों की हर छोटी बड़ी जरूरत को पूरा करती है। यानी ये समझ लीजिए कि जब तक सूरज चमक रहा है, हमारा स्पेस स्टेशन भी घूमता रहेगा। और जब ISS जमीन के साए में चला जाता है, यानी अंधेरा होता है, तब क्या होता है? तो जनाब, इसके पास ताकतवर बैटरियां हैं जो दिन में सूरज की रोशनी से चार्ज होती हैं और रात के वक्त पूरे सिस्टम को तवानाई फराहम करती हैं। यानी ये हर हालत के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार रहता है। एक और हैरानकुन बात जो साइंस फिक्शन के शायकीन को हमेशा अपनी तरफ खींचती है, क्या ISS में रहने वाले लोग सच में टाइम ट्रैवल करते हैं? सुनने में ये अजीब लगेगा, मगर जवाब है हाँ, थोड़ा सा जरूर करते हैं। दरअसल आइंस्टाइन की थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी के मुताबिक जब कोई चीज बहुत तेजी से हरकत करती है तो इसके लिए वक्त थोड़ा धीमा हो जाता है। चूंकि ISS तकरीबन 27,000 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से जमीन के गिर्द घूम रहा है, तो वहां वक्त जमीन के मुकाबले में थोड़ा आहिस्ता गुजरता है।
یعنی اگر کوئی خلا نارتھ 1 سال ISS میں گزارتا ہے تو وہ زمین پر موجود کسی شخص کے مقابلے میں تھوڑا سا کم بوڑھا ہوگا۔ جی ہاں، خلا میں رہنے والے لوگ حقیقت میں کچھ مائکرو سیکنڈز پیچھے لے جاتے ہیں، یعنی وہ ہمارے مستقبل سے تھوڑے سے زیادہ قریب ہوتے ہیں۔ یہ کوئی ہالی ووڈ فلموں جیسا ٹائم ٹریول نہیں، مگر سائنس کی دنیا میں یہ ایک انتہائی دلچسپ اور سائنسی حقیقت ہے۔ یہی ہے اسپیس اسٹیشن کی اصلی جادوگری۔ اب تک ہم نے سمجھا کہ ISS کیسے کام کرتا ہے اور وہاں وقت کیسے مختلف ہوتا ہے، لیکن سب سے بڑا اور بنیادی سوال یہ ہے، آخر انسانوں کو وہاں بھیجنے کی ضرورت ہی کیا ہے؟ اتنا بھاری خرچہ، اتنے خطرات، اور ہر ایک مشن پر کروڑوں ڈالر لگتے ہیں، آخر کیوں؟ کیونکہ دوستو، ہم انسان ہیں اور ہماری سب سے بڑی طاقت ہماری تجسس ہے۔ ہمیں جاننا ہے کہ خلا کی گہرائیوں میں کیا چھپا ہے۔ ہمیں سمجھنا ہے کہ جب کشش ثقل نہ ہو تو انسانی جسم کیسے رد عمل دکھاتا ہے۔ کیا ہماری ہڈیاں کمزور ہوتی ہیں؟ کیا دل آہستہ دھڑکتا ہے؟ کیا خون عجیب طرح سے بہنے لگتا ہے؟ ISS ایک چلتی پھرتی سائنسی لیب ہے جہاں ہم مستقبل کی تیاری کر رہے ہیں، چاہے وہ مریخ کا اگلا سفر ہو یا زمین پر نئی جان بچانے والی دواؤں کی دریافت۔ یہاں ہو رہے ان گنات تجربات سے ہم سیکھ رہے ہیں کہ کیسے ہم زیرو گریوٹی میں زندہ رہ سکتے ہیں اور خلا کی وسیع دنیا میں انسانیت کو کیسے قائم رکھ سکتے ہیں۔ اور شاید سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ جب ہم وہاں سے اپنی زمین کو دیکھتے ہیں تو ہمیں ایک نیلا نازک اور خوبصورت گولا دکھائی دیتا ہے۔ یہ دیکھ کر ہمیں احساس ہوتا ہے کہ ہم سب ایک ہی چھوٹے سے گھر کے مسافر ہیں، اور اگر ہمیں ستاروں تک کے عظیم سفر پر نکلنا ہے تو یہ آغاز یہیں سے ہوتا ہے۔ باہر سے ISS کسی چمکتے ہوئے دھاتی ڈھانچے جیسا دکھائی دیتا ہے، لیکن جیسے ہی آپ اس کے اندر قدم رکھتے ہیں، آپ ایک ایسی جگہ پہنچ جاتے ہیں جہاں ہر دیوار پر سائنس کا انقلاب اپنی پوری آب و تاب سے جاری ہے۔ ایک خلا نورد نے اسے یوں بیان کیا، یہاں رہنا ایسا ہے جیسے آپ ایک ساتھ کمپیوٹر، راکٹ اور کیمسٹری لیب کے اندر جی رہے ہوں، جہاں اوپر اور نیچے کا کوئی مطلب ہی نہیں ہوتا۔ زیرو گریوٹی میں نہ سمت معنی رکھتی ہے نہ وزن۔ یہاں آپ چھت پر سو سکتے ہیں۔ زیرو گریوٹی میں ہماری روزمرہ کی عام حرکتیں بھی کسی چیلنج سے کم نہیں ہوتی۔ ٹوتھ پیسٹ نگلنی پڑتی ہے، کافی پاؤچ میں آتی ہے اور اسٹرا سے پی جاتی ہے۔ ٹوائلٹ جانا ایک پورا مشن ہے جہاں سب کچھ ویکیوم سے کھینچا جاتا ہے۔ حیران کن طور پر ISS میں 90% پانی ری سائیکل ہوتا ہے۔ سانس، پسینہ اور یہاں تک کہ پیشاب بھی واپس استعمال ہوتا ہے۔ جی ہاں، صحیح سنا آپ نے، یعنی کل کی کافی آج کی کافی میں بدل جاتی ہے۔ خلا نورد صرف سیلفیاں نہیں لیتے، ان کا دن بہت سخت ہوتا ہے۔ 10 گھنٹے سے زیادہ سائنسی تجربات، اسٹیشن کی دیکھ بھال، اسپیس واک کی تیاری، زمین سے مسلسل رابطہ اور روزانہ 2 گھنٹے کا سخت ورک آؤٹ۔ سوچیں، آپ ہر 90 منٹ میں زمین کا چکر کاٹتے ہوئے سو رہے ہیں۔ یہ صرف سائنس نہیں، یہ انسانیت کی ایک نئی اور بہادرانہ تعریف ہے۔ تو دوستو، اگلی بار جب آپ رات کے صاف آسمان کو دیکھیں اور کوئی چمکتی ہوئی لکیر زمین کے اوپر سے گزرے تو ایک پل رکیے، اسے دیکھیے اور یاد رکھیے گا، وہ کوئی معمولی تارہ نہیں، وہ ہمارا خواب ہے جو خلا کی وسعتوں میں زندہ ہے اور ہماری عظیم کامیابیوں کی کہانی سنا رہا ہے۔ تو دوستو، اس دلچسپ ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ ویسے آپ یہ ویڈیو پاکستان کے کون سے شہر سے دیکھ رہے ہیں؟ مجھے کمنٹ کر کے ضرور بتائیں۔ ملتا ہوں میں آپ سے ایک نئے اور مزیدار ویڈیو میں۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے اور خدا حافظ، خدا حافظ، خدا حافظ، خدا حافظ، خدا حافظ، خدا حافظ۔